19 दिसंबर 1972, 129 सर सैयद हाल। देवी जी, लो तुम भी क्या जिद्दी चीज हो, जरा सी बात पर रो रो कर अपना बुरा हाल कर लिया। शाहिदा भी बता रही थी कि तुम रात भर सिसकियां लेती रही, तुम्हें अपनी आंखों की कसम, अब बस भी करो, भूल भी चुको। मैंने फ्लर्ट कहा, मानता हूं नहीं कहना चाहिए था, और मैं अगर किसी गलत फहमी का शिकार हो ही गया था तो फिर तुम्ही ने हमेशा की तरह हौसले से काम लिया होता। तुम्हें क्या हो गया था, तकिया मुंह पर लिए पूरे 2 घंटे तुम रोती रही, बार बार एक ही बात कहे जा रही थी, आप मुझे छोड़ना चाहते हैं। और मैं वो सारा वक्त तुम्हें चुप कराते कराते खुद भी रूहंसा हो गया। सफ्तर बेचारा अलग परेशान हुआ, बल्कि आज तुम्हारी खबर लेने कैंपस भी आया। तुम तो रो पीट कर अपना बोझ हल्का कर रही हो, और हम जिन्हें रोने की आदत नहीं, इस हालत में क्या सो भी सके होंगे। पगली, मैं तुम्हें छोड़ जाऊंगा, खुद ही सोचो ये मुमकिन है। मैंने अपनी जिंदगी की सारी आरजुएं यकजा करके तुम्हारा बुत बनाया है, आसमानों से ज्यादा बुलंद और सितारों से ज्यादा हसीन। उसे छू कर अपने वजूद को नए मानी देता हूँ, उसे देख कर अपने हौसलों को जोड़ता हूँ, और जब इस बुत पर कोई खराश आ जाती है, यूं महसूस होता है जैसे मेरे नीचे से जमीन सरक गई हो। फिजा में तहलील हो गया हूँ, तुम्हें मेरी प्रस्तशों की कसम, इस बुत पर खराश ना आने दिया करो। मैं ऐसा शख्स हूँ कि बिला जवाज दूसरा सांस खींचना भी गवारा ना करूँ। मेरे पास ये जवाज तुमसे पहले भी मौजूद था, मगर तुमने इसकी तकमील की है। तुम मेरी ज़रूरत हो, मैं फिर से अधूरा नहीं होना चाहता। और हाँ, गाली मेरे मुंह से निकल जाया करती है, बुरा ना मनाया करो। ये बीमारी मुझे विरसे में मिली है, और फिर गालियों के मानी नहीं ढूंढा करते, ये सिर्फ देने के लिए होती या फिर सुनने के लिए। वैसे कुछ तो तुम्हारी भी गलती थी, तुम लोगों का जो भी प्रोग्राम था बता देना चाहिए था। जब हम सभी खाना खा रहे थे, तुम्हारी सहेलियों और खान के दरमियान इशारे चले, मैंने सोचा इन लोगों का कोई प्रोग्राम होगा जो शायद मेरी वजह से गड़बड़ हो रहा है। खाने के बाद जब भी मैं वहां से उठना चाहता था, तुमने फिर बिठा लिया कि बोटिंग के लिए चलेंगे। अभी चाय खत्म ना हुई थी, तुम्हारी सहेलियां जासूसी फिल्मों के किरदारों की तरह उस लड़के समेत गायब हो गई। एक रह गई थी, वो तुम्हें लेकर चल दी। मैं अभी कैफेटेरिया में ही था, अजहर अंदर आया और दूसरी मेज पर बैठे अपने साथी को तुम लोगों के मुतालिक बहुत गंदी सी कोई बात बताने लगा। मैंने उसे करीब बुलाकर मना किया, तहाँ मुझे बहुत सदमा हुआ। तुम दिन के उजाले में मेरे साथ फिरते हुए घबराती हो, हालांकि खुरम के साथ फिरते हुए तुम्हें कोई खौफ नहीं आता। रात के अंधेरों में एक तीसरे लड़के के साथ दरख्तों के दरमियान छुप छुप कर कश लगाने से तुम्हारी इज्जत में जैसे इजाफा होता है। सारे खौफ, सारी बदनामियां, सारी पाबंदियां क्या सिर्फ मेरे ही लिए हैं? तुम्हारे साथ फिरता रहूं और लोगों के सामने तुमसे इतना भी कह ना सकूं, कल बाहर जाना है। हर शाम खत लिखूं और फर्स्ट ईयर के लड़कों की तरह किताबों में छुपा छुपा कर तुम्हें दूं। सबीहा को पता न चले, खुरम से कोई कह देगा उसे शक पड़ गया है, गुलशन को ना बताना। मेरे लिए तुमने हर कदम पर कई खुरम खड़े कर रखे हैं। तुम्हारी खातिर इस झूठे माहौल में कितना जबर करके झूठ बोलता हूँ। अगर मैं किसी ऐसी दुनिया में आ ही गया हूँ जहाँ लोग मेरी तरह नहीं सोचते, तो इसमें मेरा क्या गुनाह कि तुम सभी लोग अपने अपने मुकाम पर मुझे सजा देना कार्य सवाब जानते हो। मैंने तुम्हें अच्छा समझा है, कोई डाका तो नहीं डाला। रात भर मैं यही कुछ सोचता रहा, फिर गुस्सा तो आना था। मुझे पता है तुम्हारा उस लड़के के साथ कोई ताल्लुक नहीं, और जिसके साथ है मैंने तुम्हें उससे कभी रोका नहीं। मुझे ये भी पता है जो लोग शौकिया तौर पर चर्च का जायका महसूस करना चाहते हैं, मुझे कहते तो मैं ला देता। तुमने कौन सा नशा ही लगा लेना था। ठीक है, मैं आज़ादी का कायल हूँ, मगर चर्च पीना भी कोई आज़ादी है? ये तो ऐसे ही है जैसे कोई जहर खाए और कहे मैं बगावत कर रहा हूँ। चर्च के धुएं से क्या समाज के जाबराना रिश्ते टूट जाएंगे? बताओ ना, क्या तब्दीली आ जाएगी? चंद लम्हे जहन के पर्दों पर जहर के निश्तर चलाने से हमारा जहन माउफ हो सकता है, बाहर की दुनिया नहीं। ये तो ऐसी ही बात हुई जैसे बकरी भेड़िए को देखकर आंखें बंद कर लेती है और फर्ज कर लेती है कि भेड़िया अब उसे नहीं देख सकता। मेरी जान, ये बुज़दिली की इंतहा है। इस सरजमीन के लोग सदियों से चर्च पीते आए हैं, देख लो उन्हें कितनी आज़ादी मुयस्सर है। जब मैं किसी पुरानी गली के कोने से चर्च का धुआं फैलते देखता हूँ तो मुझे उन पर बहुत रहम आता है। जब बड़े लोगों के बच्चे इसे हशीश कहकर पीते हैं तो मुझे उनसे नफरत आती है। ये लोग चर्च इसलिए पीते हैं कि मगरब में आज का दस्तूर यही है। साहिब लोग हैं, बुराई भी वलायत पलट करते हैं। चर्च पीना ही अपने लोगों से सीख लेते तो कोई बात भी थी। हशीश ग्रुप दिन भर बगावत और आज़ादी के नारे लगाता है, और हालत यह है कि उधर पटाखे की आवाज़ आई, उधर उनका नशा हिरन हुआ।
پھر کئی کئی دن کمروں سے باہر نہیں نکلتے۔ اگر مجلوکیت اور خود لستی کے مشترکہ مقابلے کا نام آزادی ہے تو پھر یہ لوگ بہت آزاد ہیں۔ چلو اب تم نے کش لگا لیا، تمہیں محسوس ہوا ہوگا ندیاں جیسے دریا بن گئی ہیں، پتھر پھیل کر پہاڑ ہو گئے ہیں، ہر شے بہت نفیس ہو گئی ہے، اگر ٹھوکر لگ گئی تو ٹوٹ جائے گی۔ سمجھ لو پیار کا نشہ اس سے بھی شدید ہوتا ہے۔ متلائے ہوئے ذہن کو چھوٹی سی معمولی سی اور بے ضرر سی باتیں بہت بڑی باتیں لگتی ہیں۔ جذبات و احساسات کانچ سے زیادہ نازک اور اس کے ٹوٹے ریزوں سے زیادہ خطرناک ہو جاتے ہیں۔ جتنی شدید وابستگی ہوگی اتنی ہی شدید غلط فہمیاں پیدا ہونے کا امکان رہتا ہے۔ اس لیے ہر قدم پر باہمی اعتماد کی فضا چاہیے، ورنہ اسی طرح رونا دھونا ہوا کرتا ہے۔ جب تم بھی مجھ سے پیار کی دعوے دار ہو تو اعتماد کی فضا تخلیق کرنا تمہاری بھی ذمہ داری ہے۔ ٹھیک کہتی ہو، میں بہت زیادہ پیار کرتا ہوں مگر اتنا ہی طلب بھی کرتا ہوں۔ اپنی اپنی طبیعت اور رجحان کی بات ہے۔ جو شخص چائے بھی خلوص سے پیتا ہو، کیا وہ پیار و نفرت شدت سے نہ کرتا ہوگا؟ سچ جانو تو مجھے اپنی نفرت سے بھی خوف آتا ہے اور اپنے پیار سے بھی۔ جبھی بہت کم لوگوں سے نفرت کرتا ہوں۔ پیار پر اب میرا زور نہیں، اس کی شدت کا احساس تمہیں ہوگا۔ پیار کیا ہے میں نے بہت سوچا۔ پیار کرنا بیک وقت خدا ہونا بھی ہے اور پجاری ہونا بھی۔ خدا کی طرح پیار کی کائنات تخلیق کرنا اور پھر اپنی تخلیق کو سجدہ بھی کرنا۔ پیار کرنا دراصل پیار کروانا بھی ہوتا ہے، اور جو ون وے چلتے ہیں صرف اپنائیت کے احساس کی پرستش کرتے ہیں۔ میں اور تم عام سے انسان ہیں، ہو سکتا ہے ہمیں اپنے گرد و پیش سے اختلاف ہو، مگر اس اختلاف سے ہمارا انسان ہونا نہیں بدل سکتا۔ لوگ تمہیں ایک عام لڑکی کی شکل میں دیکھتے ہیں، لیکن یہ میں ہوں جس نے تمہیں دیوی بنا رکھا ہے، اور یہ میں ہوں جو تمہیں پھر پوچھتا بھی ہوں تم نے بھی اسی طرح مجھے جانے کیا بنا رکھا ہوگا۔ یہی اپنائیت کا تخلیقی رشتہ ہے۔ اپنائیت کے انہی شدید بندھنوں میں انسان سمٹ کر قریب ہو جاتے ہیں اور رشتے پھیل کر وسیع۔ تمہاری اپروچ ذرا مختلف ہے۔ تم الفاظ کی بجائے بند آنکھوں، تیز دھڑکنوں اور اکھڑی سانسوں کی زبان میں اپنے جذبات کا اظہار کرتی ہو۔ پہلے پہل مجھے کچھ عجیب سا لگتا تھا کہ یہ لڑکی پہرو میرے ساتھ۔ میں نے ایک دن تم سے پوچھا بھی تھا اور تم جواب دینے کی بجائے مجھ سے لپٹ گئی تھی۔ اس دن سے پوچھنا چھوڑ دیا۔ مجھے تمہارا یہ جواب پسند آیا تھا، لیکن اس دن تم نے روتے روتے کئی بار ہچکیوں کے درمیان کہا، خرم کے ساتھ میں آج تک باہر نہیں گئی۔ ہم کار میں بیٹھ کر ہی ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہیں۔ کوئی مرد میرے اتنا قریب نہیں آ سکا، لیکن پھر بھی آپ ناراض ہیں کیونکہ مجھے چھوڑنا چاہتے ہیں۔ جان جی، تمہیں بھلا کیسے بھلا سکتا ہوں؟ تمہیں چھوڑ کر کہاں جا سکتا ہوں؟ جو ہوا اسے بھلا دو، فراموش کر دو، وعدہ رہا آئندہ کبھی نہ لڑوں گا، کبھی بھی۔ مجھے افسوس ہے تمہیں کتنی تکلیف پہنچی ہے، لیکن تمہیں روتے پا کر میں انتہائی اذیت ناک احساس کی آگ میں جل رہا ہوں۔ خدا کے لیے رونا دھونا اب بند بھی کر دو۔ آؤ کوئی اور بات کریں جو تلخی فردہ کو شیرینی امروز میں بدل دے، جو تمہارے لمس سے جاوداں ہو جائے۔ آؤ کہ لب و رخسار اور چشم و ابرو کی بات کریں، کوئی ایسی بات جو اندیشہ ہائے دور دراز کے کرب سے نجات دلا دے، کوئی ایسا ذکر جو بے خود کر دے۔ کچھ یاد ہے 23 کی رات باہر رہنے کا پروگرام تھا۔ یہ پروگرام بہت پہلے کا ہے، لہٰذا اس لڑائی کی وجہ سے کینسل نہیں ہونا چاہیے۔ وہیں سفتر کے ہاں چلیں گے، مسرت بھی وہیں ہوگی۔ تم نے چاہا تو اسالٹ پر چلیں گے۔ شیلا کہہ رہی تھی اچھی فلم ہے، رات بھر تاش کھیلیں گے، اچھے اچھے گانے سنیں گے اور جی بھر کر گپ لگائیں گے۔ خرم کے فون کا فکر نہ کرنا، اس کی کال کوئی 9 بجے آیا کرتی ہے، اس دن 8 بجے سے ہی فون خراب رہے گا۔ میں پہلے کی طرح یونیورسٹی ایکسچینج والے آپریٹر کو کہہ دوں گا، تم یہ بات مجھ پر چھوڑ دو۔ سبیحہ وغیرہ سے تربیلا والی سہیلی کے گھر رات رہنے کا بہانہ لگا لینا۔ پہلے بھی تو اسی کا بہانہ بنا کر ہم باہر رہ لیتے تھے اور کسی کو شک تک نہ گزرا تھا۔ آگے تمہاری مرضی، ہم بہرحال حکم کے پابند ہیں۔ بھیگتی پلکوں اور روتی آنکھوں کو بہت سا پیار، بہت ہی زیادہ۔